पंजाब हुकूमत ने अहम कदम उठाते हुए स्पेशल स्पीडी ट्रायल कोर्ट कायम करने की मंजूरी दे दी है, जिसके तहत रेप और बच्चों पर जुल्म का तेज़ ट्रायल करके मुलजिम को मनतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। ये फैसले को खुशाइंद करार दिया जा रहा है, मगर गुज़श्ता दिनों तांदलियावाला में जो कुछ हुआ वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। फैसलाबाद की तहसील तांदलियावाला, जहाँ बच्चे से ज्यादती केस में पहले मुकदमा दर्ज हुआ, बाद में उलमा की मुदाखलत के बाद बच्चे के वालिद ने मुलजिम को मुआफ़ कर दिया और मुलजिम मुअल्लिम को गिरफ्तारी के बाद अदालत से रिहाई भी मिल गई। अब इस वाक़े के खिलाफ सियासी शख्सियात समेत सोशल मीडिया पर काफ़ी बहस हो रही है। इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए चेयरपर्सन है NCRC आयशा रज़ा फ़ारूक साहिबा, जो कि इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। आयशा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो आयशा साहिबा, अब इस पर मैंने जैसे कि पहले बताया कि सोशल मीडिया पर एक नई बहस का आगाज़ हो चुका है। बहुत सारे लोग इस बात पर तनकीद कर रहे हैं कि इस बच्चे के वालिद ने क्यों इस मुअल्लिम को माफ़ कर दिया और फिर उसको रिहाई भी मिल गई। मुझे बताइएगा इस पर आपका अपना ज़ाती ओपिनियन क्या है? मुझे नहीं लगता कि पेरेंट्स को अगर कन्विंस करके या फिर उनको प्रेशराइज करके इस तरह से मुआफ़ी तलाफ़ी करा दी जाए और फिर अदालतों से भी रिहाई मिल जाए, ये मामला अगर ऐसे होगा तो फिर ज़ाहिर है इस तरह के मुअल्लिम रोज़ाना हमें कोई ना कोई केस नज़र आता रहेगा। जी, थैंक यू जी। मैं आपके प्रोग्राम के थ्रू इस वाक़ये की शदीद मज़म्मत करती हूँ। ये बहुत शर्मनाक और अफ़सोसनाक वाक़या है और जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। देखिए, हमें इस बच्चे के वालिद को, जिसने पहले एक वाक़या देखा, अपने बच्चे के साथ एक ज़्यादती होते हुए देखी, उस पे FIR करवाए, मुलज़िम को पकड़ लिया गया और फिर कुछ देर बाद रहा कर दिया गया क्योंकि इसी वालिद ने कंप्लेंट वापस ले ली। मगर क्यों ली? वो सवाल हमें करना ज़रूरी है। क्योंकि हमारे मुआशरे में ये जो रवैये हैं, इनको तब्दील करना ज़रूरी है। बजाय इसके कि सारे जो नेबरहुड है, जो लोग इस बाप के साथ खड़े होते और कहते कि बिल्कुल इस मुकदमे की एंड तक पैरवी करो, जब तक ऐसे लोग, वो बेशक मुअल्लिम हो मदरसे का, बेशक कोई और असातिज़ा हो, कोई रिश्तेदार हो, कोई गली मोहल्ले में फिरता हुआ इंसान हो, इन लोगों को जब तक हम कैफ़े किरदार तक नहीं लाएँगे और कानून के मुताबिक सख्त से सख्त सज़ा नहीं देंगे, तब तक हम अपने अपने इर्द-गिर्द से ऐसे लोगों के, ऐसे परपेट्रेटर्स का खात्मा नहीं कर पाएँगे। तो मैंने हाल ही में एज़ चेयरपर्सन ऑफ द नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड, IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के साथ एक मीटिंग की, जहाँ पे हमने इसको प्रोटेस्ट किया, इस केस को, और उन्होंने पहले से ही हमें एक खुशाइन खबर दी कि फॉलोइंग माय मीटिंग उन्होंने एक हाई लेवल की मीटिंग कन्वीन की। इस बच्चे के वालिद को बुलाया हुआ था, प्रोसिक्यूटर जनरल को, और वहाँ पे सूबे की जो लीडरशिप है, पॉलिटिकल लीडरशिप, उन्होंने फैसला किया है कि इसकी पैरवी अब रियासत इस मुकदमे की खुद करेगी और ये जो डिस्चार्ज किया गया है केस, इसको चैलेंज करेंगे। और ना सिर्फ ये, बल्कि वो पंचायत जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जिसने बैठी और एक डिसीजन दिया, पाकिस्तान के लॉ में इसकी इजाजत अब नहीं है, उनके लोग, जो लोग थे उस पंचायत के, उनके खिलाफ भी मुकदमा होगा, बिकॉज दे वर देयर रिगार्डेड एज अबेटर्स ऑफ द क्राइम, कि उन्होंने क्यों इन्फ्लुएंस अपना और असर इस्तेमाल करते हुए एक वालिद को प्रेशराइज किया कि ये मुकदमा जो है वो वापस ले। सही। अच्छा, अब आयशा साहिबा, इसमें ना एक चीज़ जो कि हम लोग बहुत ज़्यादा नोटिस करते हैं, ऑब्जर्व की जाती है, तभी बहस भी होती है। कानून मौजूद होता है लेकिन उस पर उस तरीके से अमल दरामद नहीं हो पाता जैसे होना चाहिए। अब पता नहीं किस तरह से ये केस अदालत में पेश किया गया कि सिर्फ कन्विंस करने पर, या फिर इसके पेरेंट्स ने जिस तरह से प्रेशराइज होकर ही मान लिया कि ठीक है जी, सुलह सफाई हो जाती है और मुलजिम को रिहाई भी मिल गई। अगर ऐसा ना भी हो तो इस तरह के मुजरिमान कुछ वक्त के बाद छूट जाते हैं और वो फिर वही कारनामा करते हैं जिसकी बिना पर उनको पहले गिरफ्तार किया जाता है। ये सख्ती से अमल दरामद या क्रैकडाउन कब होगा कि एटलीस्ट इस तरह के केसेस को तेज स्पीडी ट्रायल के जरिए जल्दी निपटाया भी जाए और जल्द अज जल्द सजा हो और वो भी यकीनी सजा हो? देखिए, हुकूमत पंजाब का बहुत खुश आइंद डिसीजन है कि एक्सपेडाइट कराया जाए ऐसे ट्रायल्स में जहाँ पे बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद के वाक़यात इन्वॉल्व होते हैं, वो कदमों की पैरवी ही सारी उम्र करते रहते हैं। तो ये बहुत अफसोस की बात है, लेकिन ये कदम खुश आइंद है। फिर मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, पाकिस्तान में एक 2021 में एंटी रेप एक्ट 2021, इसके अंदर रेप की डेफिनेशन को ब्रॉडन किया गया है, जिसके अंदर ऐसे सोडोमी, मैरिटल रेप, अननेचुरल ऑफेंसेस को ऐड किया गया है, और जो भी ऑफेंस इस एक्ट के नीचे दर्ज होगा उसको नॉन कंपाउंडेबल कर दिया गया है, जिसका मतलब ये है कि आउट ऑफ कोर्ट लीगल तरीके से जो पहले एक वीक पार्टी के साथ सेटलमेंट कर दिया करते थे पैसे दे के या किसी और तरीके से, वो अब अलाउड बिल्कुल नहीं है।
سو اسٹیٹ کو ایسے مقدموں میں آگے آ کے پیروی ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں اپنے سوشل اور کلچرل جو نارمز ہیں، جو حقیقت ہے، وہ مد نظر رکھنی چاہیے. چاہے پاورفل ہے، پیسے کا استعمال کر کے، اپنی پوزیشن کا استعمال کر کے، کوئی پولیٹیکل لیڈر ہے، ریلیجس لیڈر ہے، اس کیس میں وہ ایک ویک پارٹی کو انفلوئنس کرتا ہے. تو اب یہ وقت ہے، میں آپ کے تھرو اپیل کروں گی ہمارے تمام ریلیجس اسکالرز، ہمارے اساتذہ، ہمارے پولیٹیکل لیڈرز، سوشل سول سوسائٹی کے لیڈرز، کہ اپنی آواز بلند کریں، جا کے کھڑے ہوئیں ایسے والدین کے ساتھ، ایسے بچے بچوں کے ساتھ. عائشہ آئی تھنک سو کہ جی، اس میں تاکہ پیرنٹس کی بھی کاؤنسلنگ ہونا یا پھر ان کے لیے بھی کچھ ایسا ایک سٹرکچر ہو کہ جس میں سیشنز رکھے جائیں اور پیرنٹس کو بتایا جائے کہ اس میں بعض لوگ تو ڈر جاتے ہیں، بعض لوگ غیرت کا معاملہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں لوگ ہمیں باتیں بنائیں گے، ہمارے بچے کو طرح طرح کی باتیں ہوں گی. ظاہر ہے ایک سوسائٹی میں بھی ایک پریشر ہوتا ہے نا، تو ان کی بھی کاؤنسلنگ ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ اگر آواز اٹھائیں گے تو کل کو کسی اور کے بچے کے ساتھ نہیں ہوگا. آپ ڈر کسی بات کا نہیں ہے، اور اس میں کوئی بے عزتی والی بات نہیں ہے. آپ کھل کر بات کریں اور اپنے بچے کے حق کے لیے بات کریں. اس کے لیے اویئرنیس کریٹ کرنا بہت ضروری ہے. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. اور اگر آپ نے جو والد ہے جس نے اپنے بچے کے خلاف ایف آئی آر پہلے کرایا، اس کا جو انٹرویو پہلا تھا، اس نے ایگزیکٹلی یہی چیز کہی کہ میں اپنے بچوں کے علاوہ ان تمام بچوں کے لیے یہ مقدمہ درج کرا رہا ہوں جو اس قسم کے مدرسوں کے معلم ہوں یا اور لوگ ہوں، ان کا نشانہ نہ بنے اس تشدد میں، جنسی تشدد ہو یا اور کوئی تشدد ہو. سو ہم نیشنل کمیشن آن دی رائٹس آف چائلڈ جو ہے، ہم اپنے پلیٹ فارم سے ایک آگاہی مہم جو ہے وہ ہم نے جاری رکھی ہوئی ہے کہ ہم، اور آپ نے جو پروگرام کیا یہ بھی خوش آئند ہے. ایسے پروگرامز آپ کو بہت کرنے چاہیے تاکہ جو سن رہے ہیں بچے بچیاں، اگر ان کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو اپنے والدین کو بتائیں، اپنے بڑے بہن بھائیوں کو بتائیں، اپنے اساتذہ کو بتائیں. اور پھر ان بڑوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ پیشنٹلی ان کی بات سنیں، اس پہ مقدمہ درج کرائیں، کیونکہ یہ صرف ایک بچے کے ساتھ نہیں ہو رہا. ابھی ساحل کی ایک رپورٹ نکلی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ہمارے ملک میں روزانہ کی بیسس پہ 11 بچوں کے ساتھ تشدد پیش آتا ہے، جس میں جنسی تشدد بھی شامل ہے. بالکل. اور یہ صرف رپورٹڈ کیسز ہیں، اور پتہ نہیں کتنے کیسز ہوں گے جو خوف کی وجہ سے یا وکٹم بلیمنگ یا شیمنگ کی وجہ سے اچھا میم، ہمارے اس میں ایک بچے چیز بچیاں، ان اور کے بھی ہے. والدین منظر عام تک نہیں لاتے. بالکل جی آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دوسرا اس میں عائشہ یہ بھی ہے کہ جو اسکول میں جو اساتذہ ہیں، اسکول میں بھی کچھ اس طرح کا، ظاہر ہے سلیبس میں تو نہیں ہم لوگ اس کو انکلوڈ کرا سکتے، لیکن ظاہر ہے اسکولز میں کاؤنسلنگ بھی ہوتی ہے، ٹیچرز کے سیشنز ہوتے ہیں جس میں ٹیچرز بچوں کو بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں کہ گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کیا ہے، تاکہ بچوں کو چھوٹی ایج میں ان چیز کا پتہ چل جائے اور وہ گھر آ کے اپنے پیرنٹس کو پراپرلی کمیونیکیٹ کر سکے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کیونکہ بہت سارے بچے اسکول وینز میں ہیراس ہو رہے ہوتے ہیں، کچھ بچے اسکولز میں ہیراس ہو رہے ہوتے ہیں. تو اساتذہ کا بھی اس میں بہت بڑا کردار ہے جو کہ ان کی کنٹریبیوشن کے بغیر آئی ڈونٹ تھنک سو کہ میٹر اس طرح سے سالو ہو سکتا ہے. ہم نے کمیشن نے، آپ نے کریکولم کی بات کی، کمیشن نے کچھ مہینے پہلے ایک بک کا لانچ کو اسپانسر کیا ادارہ تعلیم آگاہی کے ساتھ، جس کے اندر گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کو ایک تصویر کی شکل میں، ایک سٹوری کے شکل میں ارلی جو پرائمری کی اسکول ہے ان کے لیے بنائی گئی ہے. بچوں کو کہا گیا ہے، اس میں سکھایا گیا ہے کہ بے شک آپ کے کوئی جاننے والے رشتہ دار ہوں، وہ کیا صحیح ٹچ ہے، برا ٹچ کیا، اور کب آپ نے اس کے بارے میں بولنا ہے، اپنے ٹیچر کو بتانا ہے. ہم نے فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن اور پیرا کو یہ کتاب جو ہے یہ انٹروڈیوس کرائی ہے. یہ ہم نے ورچوئل فارم میں بھی ان سے شیئر کی ہے، اور ہم صوباؤں کے ساتھ بھی کریں گے. آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ایک چھوٹی عمر میں ایک بچوں کے بات سکھائی جائے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، اور کب آپ نے اپنی آواز بلند کرنی ہے. ہمیں اب یہ بہت ہنگامی بنیادوں کے اوپر آئی تھنک ہر لیول پہ کام کرنا ہے. قانون اچھے موجود ہیں، ان کا نفاذ بہتر کرنا، اس پہ ڈیمانڈ کرنا، ہمیں تحفظ دینا بالکل. میڈیا کے تھرو، I'm very آگاہی sorry to مہم کے interrupt تھرو you. کہ میم ایک چیز اور بھی ہے، I don't think so کہ اس سارے میٹر میں صلح کا کانسیپٹ بھی ہونا چاہیے. صلح کا کانسیپٹ بالکل نہیں ہونا چاہیے. جب ایک شخص نے اس طرح کی حرکت کی، کوشش کی، یا پھر وہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تو اس پر اس کو پینلٹی پے کرنی ہے، اس پر اس کو سزا ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہ اس طرح کی حرکت کرنے کے بعد جناب صلح ہو گئی اور معاملہ ختم ہو گیا؟ جی ایبسولوٹلی، آئی کوڈنٹ اگری مور ود یو. اور یہی جو قانون اینٹی ریپ ایکٹ 2021 ہے، اسی وجہ سے اس نے اس کو نان کمپاؤنڈیبل بنایا ہے، تاکہ یہ صلح والا چکر جو ہے، جو قانون پہلے اجازت دیتا تھا، وہ بالکل اس کا خاتمہ کر دے. کیونکہ اکثر جو اثر والا با اثر ویل کنیکٹڈ انسان ہے، وہ ویک پارٹی کو ضرور قانون کی یہ شک استعمال کر کے اپنے فائدہ، اپنے ایڈوانٹیج کے لیے استعمال کرتا تھا. تو اسی لیے اس قانون میں یہ اصلاحات کی گئی ہیں.
तो कानून अपनी जगह मौजूद है, उसका इन्फोर्समेंट जरूरी है, और मुआशरे में हमें अपने रवैयों को, माइंडसेट्स को चेंज करना है, ताकि लोग बिला खौफ आके ये जो रेप है, जिनसी तशद्दुद है, कोई तशद्दुद है बच्चों के साथ, वो रिपोर्ट करें। बच्चों के साथ स्कूल में ये एक बड़ी मल्टी सेक्टोरल, एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट हमें चाहिए, ऑल ऑफ गवर्नमेंट। लेकिन खुशाइन बात ये है कि रिपोर्टिंग में इजाफा हुआ है, और वो दो चीजों की तरफ निशानदेही करता है। एक तो ये कि शायद इन वाकयात में इजाफा हो रहा है, लेकिन मेरा ख्याल है उससे भी जरूरी ये कि लोग बाहर निकलकर किसी हद तक इस पे रिपोर्ट भी कर रहे हैं। पुलिस के साथ केसेस जो हैं वो रजिस्टर हो रहे हैं, जो पुलिस में भी जो ट्रस्ट जो है वो पहले से बेहतर नजर आ रहा है। और पंजाब पुलिस के साथ जो हमने बात की, उन्होंने हमें अपने फैसिलिटेशन सेंटर्स दिखाए, जो कि ऐसे वल्नरेबल जो सेगमेंट्स हैं जिसमें बच्चे, औरतें, ट्रांसजेंडर्स आते हैं, उनके लिए बनाए हैं कि वो वहां बिला खौफ जाके ऐसे जुराइम जो हैं उनको रिपोर्ट करें। तो हम आपके प्रोग्राम के थ्रू भी कहेंगे कि वी आर वेरी होपफुल कि जो ये पंजाब हुकूमत ने, जो रियासत ने यहाँ पे मुद्दई बनने का फैसला किया है, इस मुकदमे को अपने अंजाम तक पहुंचाएंगे और ऐसी कड़ी सजा दें ताकि एक आई ओपनर हमेशा के लिए हम अपने बच्चों के साथ बुरी। बिल्कुल आपने सही कहा। बहुत शुक्रिया आयशा साहिब, आप हमारे साथ मौजूद रही और आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।